साइकोलॉजी स्टूडेंट्स के हवाले से ये बात तो मैंने बता दी कि अब जो डिग्री ऑब्टेन कर रही हैं बीएस साइकोलॉजी की, उसके बाद आप मार्केट में लैंड होने के लिए कौन सा साथ में आपको चीज़ें चाहिए होंगी, जैसे कि इंटर्नशिप्स। अब अगला सवाल ये आता है कि इंटर्नशिप्स कैसी होनी चाहिए और कहाँ कहाँ की जा सकती हैं, इंटर्नशिप्स कैसी होती हैं और हमें दरअसल क्या चाहिए इंटर्नशिप्स में भी एंटर होने के लिए। तो आपने ये याद रखना है कि आपने जहाँ कहीं भी आप अपनी जॉब ढूंढना चाह रहे हैं ना, जिन जगहों पे भी, तो उनका जो एक तरह से बायोडाटा है वो आपने मेंटेन करके रखना है। तो जितनी भी ये जॉब साइट्स हैं, जैसे मैं आपको अपना इनबॉक्स दिखाती हूँ, ये यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लिंक्डइन से लेकर इंडीड और ये सारी जॉब के पोर्टफोलियोज़ हैं जो मैंने भी बना रखे हैं दिखाने के लिए भी, कैरियर सप्लीमेंट्स। तो इस तरह जब आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर एंटर होंगी ना, स्पेशली जो मुझे बहुत बेनिफिशियल नज़र आया है वो लिंक्डइन है, जो ओवरऑल कहीं भी चलता है। उसके बाद ग्लासडोर और इंडीड सक्सेसफुल हैं ज़्यादा यूके में, और जो यूएई की जगह हैं, ओमान, कतर और इसके अलावा मिडल ईस्ट के बाकी रीजन्स, वहाँ पर कोई स्पेशल आपको प्लेटफॉर्म्स नज़र आएंगे, जैसे वो गल्फ़ से रिलेटेड। तो आप अपनी जो भी आपका एरिया है ना, उससे रिलेटेड आपने अपनी जॉब की सर्च और अपना पोर्टफोलियो, अपना सीवी अपडेट करके रखना है। मोर देन वन सीवी चाहिए होता है, एक ही तरह का सीवी का फॉर्मेट हर जॉब के लिए नहीं है। थोड़ा थोड़ा उसको क्राफ्ट करते रहें फॉर दी न्यू जॉब। और वो कैसे आइडेंटिफाई करनी है, यहाँ पर ना मैंने एक जॉब डिस्क्रिप्शन खोली है। मसलन वो लोग जो कि एमफिल कर रहे हैं या रिसर्च की डिग्रीज़ हैं, एमएस वगैरह किया हुआ है, ग्रेजुएट वगैरह किया हुआ है, तो मेनली देखें जॉब कितनी सिंपली लैंड इन होती है। ये अबू धाबी की यूनिवर्सिटी में जॉब आई है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है ये NYU की। तो जॉब क्या है, रिसर्च असिस्टेंट एसोसिएट इन द डिवीजन ऑफ साइंस साइकोलॉजी। बेसिकली देखा, साइकोलॉजी की जॉब अपॉर्चुनिटी है, रिसर्च असिस्टेंट की जॉब है। तो किसी जॉब को अंडरस्टैंड करने के लिए ना, और ये भी जानने के लिए कि इंटर्नशिप्स कैसे की जाएंगी, तो हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ें। जॉब डिस्क्रिप्शन, कोई भी जॉब आप कहीं अप्लाई करना चाह रहे हैं या आप जानना चाह रहे हैं कि मार्केट की रिक्वायरमेंट क्या है, तो इस चक्कर से निकल आए कि हमेशा सिफारिश चल रही है, रेफरेंसेस चल रहे हैं भाई, वो अपनी जगह पे हैं। लेकिन अगर आपकी जो क्वालिटीज़ हैं, स्किल्स हैं, वो मैच करती हैं ना जॉब डिस्क्रिप्शन से, आप उनका काम कर सकते हैं, आप क्वालिफाइड हैं, तो अब आपकी यकीन जानिए डिग्रियों की भी अहमियत उस कदर नहीं है जितनी आपकी उस हुनर की, स्किल की। हर एक डिग्री स्किल बेस्ड है। तो ये हम देखते हैं कि कैसे ये अलाइंड है, ये इसी में ही आती हैं। बड़ी डिटेल से डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, लिखा हुआ है द टीचिंग लर्निंग एंड डेवलपमेंट लैब, यानी ये किसी लैब की है। इन द डिवीजन ऑफ साइंस सीक्स टू रिक्रूट अ रिसर्च एंड लैब मैनेजर। अब ये देखें कि लैब मैनेजर की जॉब है दरअसल, या रिसर्च असिस्टेंट की, टू वर्क ऑन रिसर्च रिलेटेड टू अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट। किस कदर साइकोलॉजी का टॉपिक है अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट का। द रोल ऑफ केयर गिवर्स ड्यूरिंग अर्ली ईयर्स, के किस तरह से बच्चे की नशोनुमा पर उसकी मदर या अर्ली केयर गिवर असरअंदाज होते हैं, ये टॉपिक होगा रिसर्च का। द रिसर्च असिस्टेंट और रिसर्च एसोसिएट विल वर्क विद द प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर। जो मेन जो जिसने जॉब पोस्ट की है उनका नेम लिखा हुआ है, आगे उनको प्रोजेक्ट की डिस्क्रिप्शन दी है, इसको भी आप खोल के डिटेल से पढ़ सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन को गौर से पढ़ा करें। फिर क्या है कि अगर सक्सेसफुल जो एप्लीकेंट है उनको क्या क्या दिया जाएगा, उससे रिलेटेड बात बताई गई है, और क्या दरअसल उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है। एक्सपीरियंस क्या है, इस पर आते हैं ज़रा, यहाँ से हमें पता चलेगा। एक्सपीरियंस इन LED रिसर्च and participate recruitment in the UAE and ability to speak and read Arabic fluently considered significant strengths। अच्छा, यहाँ से हम ना थोड़ा अंदाज़ा लगाते हैं, ये देखा इधर, ताकि ज़रा मैं इसको हाईलाइट करती हूँ कि डिग्री तो आपने ले ली है, लेकिन जो रिलेटेड स्किल्स हैं हर एक जॉब में जो हुआ करती हैं वो ज़रूर मद्देनज़र रखनी है। अब ये देखा, फॉरेन लैंग्वेज सीखना, यहाँ से आप ज़रा टिप नोट करते जाएं ना। अगर आपकी शादी मसलन जापान होने वाली है, जर्मनी होने वाली है, आप जिस कंट्री में जाना चाह रहे हैं या चाह रही हैं, उस मुल्क की जो प्राइमरी लैंग्वेज है उसको सीखना शुरू कर दें। और अगर नहीं भी है तो भी अपने फारिग टाइम में ना, जो 4 साल का टाइम मिला हुआ, आप डिग्री ऑब्टेन कर रहे हैं, तो फालतू टाइम आप कैंटीन में गुलछड़े उड़ा रहे हैं, उस टाइम को कैसे प्रोडक्टिव बनाएंगे, फॉरेन लैंग्वेज सीखेंगे जो भी आपको लगता है कि आपके काम आने वाली है। तो यहाँ पर जैसे अरबिक उन्होंने बताई है, ये एक चीज़ हो गई, और बंदा बस ठीक है, बाकी कवर हो जाता है, छोटी छोटी चीज़ें कवर होती हैं, मेन चंक हम नोट करेंगे जी। एक हो गई कि अभी साथ में रिसर्च डिग्री के साथ हमें चाहिए कि हम मेरी अरेबिक फ्लुएंट हो। कैंडिडेट विल वर्क इन एन मल्टी डिसिप्लिनरी इन्वायरमेंट। PhD लेवल के लोग होंगे, ग्रेजुएट स्टूडेंट्स होंगे, पढ़े लिखे लोगों के साथ बातचीत करनी है। तो दरअसल कम्युनिकेशन स्किल्स, कॉन्फिडेंस
اور آنیسٹی کہ آپ کتنا اچھی طرح سے وقت دے پاتے ہیں نا، کتنے اچھے انسان ہیں. تو پرسنل کوالٹیز بھی ایپلیکینٹ مسٹ ہیو. یہ دیکھا اب فارمل ایجوکیشن کی بات آئی ہے، پہلے اسکلس کا ذکر ہوا ہے، پھر ڈگریوں کی بات آئی ہے. ڈگری دیکھیں، بیچلرز ڈگری ان سائیکالوجی، جو آپ بی ایس سائیکالوجی کر رہے ہیں، یہ سفیشینٹ ڈگری ہے اتنی اچھی جاب میں لینڈ کرنے کے لیے. بیسٹ جابز ہیں نا، تو ادھر لینڈ کرنے کے لیے فارمل ایجوکیشن بیچلر سفیشینٹ ہے آپ کے لیے. اور جو آپس میں لڑتے رہتے ہو نا بیٹھ کے کہ سائیکالوجی کا کوئی سکوپ نہیں، اسٹیٹس کا سکوپ نہیں، ایچ آر کا سکوپ نہیں، بھائی یہ سب ڈگریاں کم و بیش ایک ہی طرح کی ہیں، ایک ہی طرح کا کمپاؤنڈ ہے ان کا، ایک ہی مختلف ایلیمنٹ سے ایک ہی مکسچر بن رہا ہے. تو بیچلر ڈگری چاہے سائیکالوجی میں لی ہوئی ہے، چاہے ایجوکیشن میں لی، انہیں نہیں میٹر کرتا کس میں لی ہوئی ہے، ہیومن ڈیولپمنٹ میں لی ہوئی ہے، بایو فزکس میں لی ہوئی ہے، کسی بھی چیز میں لی ہوئی ہے آپ نے، آپ کی کسی بھی چیز میں ڈگری ہے. تو آپ نے بیچلرز کی ڈگری لی ہوئی ہے، فلوئنسی ان عربک ہے، آپ اس ایریا کو جانتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کو لگتا ہے کہ میں جانتا ہوں، آپ کو گوگل وغیرہ سرچ کرنی آتی ہے. اب یہ یو اے کو تھوڑا سا بھول جائیں، یہ تو بے شک میں نے وہاں سے نوٹ ڈاؤن کی ہے نا، لیکن جرمنی، آسٹریلیا، یو کے، جدھر بھی آپ جا رہے ہیں یہ ملتے جلتے ہی ہوں گے اس قسم کی جو جابز ہیں. اور دیکھیں 1 to 1 ہے، آپ کو ریسرچر خود ہائر کر رہا ہے. تو اگر آپ نے بیسک سکلز پوری کی ہوئی ہیں تو آپ کو بڑی ایزی ہے کہ آپ کو وہ رکھ لیں گے. یہ دیکھیں جی آگے آ گیا ہے، نالج آف لوکل ECD لینڈسکیپ اینڈ ٹریننگ ان ریسرچ سافٹ ویئر ٹولز. جب بھی چاہے سائیکالوجی پڑھ رہے ہیں، بایو پڑھ رہے ہیں، کچھ بھی ریسرچ ٹولز آپ نے کرنے ہیں ضرور. اچھا ریسرچ ٹولز کیسے ہیں؟ یہ ہے لینا، مینگولڈ، انٹریکٹ اینڈ مائنڈ ویئر. یہ یاد رکھ لیں. اب فالتو ٹائم ہے نا تو ایوننگ میں کلاسز جوائن کرو، آن لائن پلیٹ فارم سے دیکھو، کہیں بھی دیکھو، کسی کو آتا ہے کام تو اس کو پکڑو، ان میں سے کوئی ایک سافٹ ویئر سیکھ لو، ٹھیک ہے جی. پرائر ایکسپیرینس مینیجنگ ریسرچ بجٹ از آلسو ڈیزائرڈ. کوئی نہ کوئی آپ کو یہ بھی آتا ہو، بجٹ ایلوکیشن. یہ ہیں اصل پریکٹیکل سکلز اور نالج. جب ہم بات کرتے ہیں نا مارکیٹ میں لینڈ ہونے کی، تو یہ آپ نے اس قسم کی انٹرنشپس بھی کی ہوئی ہیں، اگر کہیں کام کرنا سیکھا ہوا ہے تو یہ آپ کی ایڈیشنل سکلز بن جاتی ہیں. اس طرح آپ اپنے آپ کو پوری طرح سے تیار کرتے ہیں فارمل اینڈ انفارمل ایجوکیشن میں. اچھا یہ سافٹ ویئر کیا ہیں دراصل جن کا نام لکھا ہوا ہے، یہ بھی میں تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. ہم نے اکثر نا MPhil والے اسٹوڈنٹس نے SPSS پڑھا ہوا ہے نا، وہ بھی صحیح طرح نہیں سیکھتے ہیں. تو صحیح سیکھا کرو نا بھائی، کیوں نہیں سیکھتے صحیح طرح؟ جو سیکھنے کا ٹائم ہے، اسکل سیکھنے کا ٹائم ہے، اس ٹائم ضائع کر دیتے ہو. تب آپ ادھر ادھر کہتے ہو بس نمبر لگ جائیں ہمارے. تو یہ کام آتی ہیں، یہ اس سے اسی طرح کی ہیں. تو یہ فزیولوجیکل رسپانسز کو میئر کرنے والی کچھ سافٹ ویئر ٹولز ہیں جو ہیلپ کرتے ہیں. ایزی ہیں، مشکل کوئی نہیں ہوتے، اسی طرح کی ہیں جیسی ہماری SPSS ہے نا، بالکل ویسے ہی ہیں. کچھ اور انہوں نے باتیں لکھی ہوئی ہیں ایجوکیشنل وائز، یہ وہ، اس میں آپ کا سائیکولوجیکل نالج آپ کے کام آنے والا ہے. ریفرنسز وغیرہ چاہیے، ریفرنسز کے بغیر بھی کام چل جاتا ہے اگر آپ کو یہ چیزیں آتی ہیں نا. یہ سافٹ ویئر اسکلز بڑی ضروری ہیں. میں نے یہاں پر نا نکال کے رکھی ہوئی آپ کے لیے. یہ کیا چیز ہے بھائی؟ یہ ایک ڈیوائس ہے، آٹونومک نروس سسٹم کی ایکٹیویٹی مانیٹر کرتی ہے. اور آج کل کی ماڈرن جو ریسرچز ہیں، جو فزیولوجیکل رسپانسز کو، نیورو امیجنگ کو، اس قسم کی جو ریسرچز، ماڈرن ریسرچز ہو رہی ہیں نا، ان کو کنڈکٹ کرنے کے کام آتی ہیں. یہ مائنڈ ویئر ہے. تو اس طرح کا اس کا ڈیٹا ایسے ایکیومولیٹ ہوتا ہے، ایسے اکٹھا ہوتا ہے. میں دکھا اس لیے رہی ہوں تاکہ یہ نہ لگے پتہ نہیں یہ کیا چیز ہے. یہ ہمارے ہی کام کی چیزیں ہیں. سائیکالوجی بیک گراؤنڈ کے لوگ، ایجوکیشن، یہ سوشل سائنسز بیک گراؤنڈ کے لوگ اس کو استعمال کرنا سیکھ سکتے ہیں، بڑے آرام سے سیکھ سکتے ہیں. تو آپ کم از کم آپ نے اس کی کوئی نہ کوئی ناؤ ہاؤ ڈیولپ کی ہو، کوئی تھوڑا بہت آپ نے نا، جیسے کوئی آن لائن کانفرنس وغیرہ اٹینڈ کی ہوئی ہو، ورک شاپ اٹینڈ کی ہوئی ہو، تو آپ بتا سکتے ہیں جی میں نے یہ سیکھا ہے، مجھے پتہ ہے، کوئی اس کی الف بے آتی ہے مجھے. اب یہ دیکھا کہ اس کے علاوہ اس قسم کی ایکسپیرینسز ہیں کہ کیا کیا آتا ہو. کینڈیڈیٹ از ایکسپیکٹڈ ٹو ہیو پروگرامنگ ایکسپیرینس ود MATLAB، پائتھن اینڈ شیل اسکرپٹنگ. اب یہ ساری یہ سائیکالوجی کی جابس ہیں یہ والی، اور ان میں یہ والے سافٹ ویئر بھی چاہیے. تو کتنی زیادہ کمپیوٹرز چاہیے. دیکھیں نیچے، ٹو بی کنسیڈرڈ ایپلیکینٹ مسٹ ہیو ریسیوڈ اے ماسٹرز بیچلر ود سیورل ایئرز آف ایکسپیرینس ان کمپیوٹر سائیکالوجی، نیورو سائنس، میتھ، فزکس، بایولوجی. سارا کچھ انہوں نے اکٹھا کر دیا ہے نا. تو کیا چاہیے ان کو؟ یعنی یہ سافٹ ویئر آتا ہو، ریسرچ آتی ہو، اور ان کو وہ کام آتا ہو جو وہ دراصل پوچھ رہے ہیں. تو یہ دراصل ساری جو بلباب ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، جاب مارکیٹ کیسی ہے. جاب ڈسکرپشنز پڑھیں، سمجھنے کی کوشش کریں، انٹرنیشنل اور نیشنل جاب مارکیٹ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. اس ٹاپک پہ اور بات کرتے ہیں. کوئی سوال پوچھنا ہو ضرور کمنٹ سیکشن میں مجھ سے بات کیجیے گا، بہت خوشی ہوگی. اللہ حافظ.